औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद करती हूँ बेटे आप सब खैर आफियत से होंगे। जी बेटे चलते हैं अपने लेक्चर की तरफ। आज के लेक्चर से पहले हम गुज़िश्ता लेक्चर देखेंगे। हमने गुज़िश्ता लेक्चर में क्या पढ़ा था। गुज़िश्ता लेक्चर में हमने हमारे जुज़ नंबर 1 का जो हम मश्क में तफसीली सवाल था 2, होम इकनॉमिक्स की तालीम पेशा वराना ज़िंदगी में क्या अहमियत रखती है, इस सवाल का हम कर रहे थे। जो जवाब जो मैंने आपको बताया था कि यहाँ से शुरू होकर, ठीक है, ये यहाँ तक आ रहा है 8 की तालिबात तक। तो उसमें कल इसका सिर्फ एक आखिरी जुज़ रह गया था पढ़ने वाला, 8 की तालिबात। कल हमने वो पढ़ा कि जो 8 की तालिबात हैं, जो बच्चियाँ आर्ट का मजमून पढ़ते हुए उसको अपना पेशा इख्तियार करती हैं, तो पेशा इख्तियार करने की सूरत में वो इस हुनर को किस तरह जो है वो अपने ला सकती हैं काम में, और किस तरह उस पेशे को अपनाते हुए कमा सकती हैं, कौन कौन से तरीके हैं, ये हमने पढ़ा था। तो उसके साथ साथ ये मैंने पहले भी आपको नोट करवा दिया था, आप आज दोबारा नोट कर लें कि यहाँ से लेकर सफ़ा नंबर 5 पर ये देखें जो है होम इकनॉमिक्स की वुसअत में जो ये 3 पॉइंट्स हैं, उनके नीचे से जहाँ से ये जो पैराग्राफ शुरू हो रहा है, होम इकनॉमिक्स का मजमून घर को बेहतर अंदाज से चलाने के साथ साथ तालबा को इस काबिल बनाता है। यहाँ से दूसरे लॉन्ग का जवाब शुरू हो रहा है जो कि अगले सफ़ा पर आखिर तक जा रहा है। 8 की तालिबात जहाँ आखिरी जुज़ है उसका, उसके वहाँ तक दूसरे का लॉन्ग का जवाब है, ठीक है। अच्छा बेटा, ये अभी तक हमने जो है अपनी कापी पर नहीं लिखा, ठीक है, तो ये हमने कापी पर भी लिखना है। पहले आज हम अगला पढ़ लें, उसके साथ फिर मैं आपको आखिर में बताती हूँ कि आपने क्या करना है, कौन सा काम कापी पर लिखना है, ठीक है। आज हम क्या करेंगे, इसके साथ साथ कल हमने अपना मश्की जुज़ नंबर 1 जो था कसीरुल इंतखाबी सवालात, वो भी हमने किताब पर हल कर लिए थे, और ये जो सारे सवालात हैं ये भी हमारे हो चुके हैं। अब है यहाँ पर हमारा सबक मुकम्मल हो चुका है। सबक के आखिर में उन्होंने दिए हुए हैं अहम निकात। बेटा जो अहम निकात दिए होते हैं वो पूरे सबक के अंदर से इन्होंने कुछ अहम निकात चुनकर यहाँ पर आखिर में दिए होते हैं जो कि बहुत अहम होते हैं। होता तो पूरा सबक हमने याद करना है, लेकिन जो उसमें से कुछ अहम निकात निकाल कर अलग से दिए होते हैं वो पूरे सबक का एक निचोड़ होते हैं, ठीक है। पूरे सबक में से वो कुछ अहम निकात निकाल कर यहाँ पर दिए हुए हैं, तो हम उन अहम निकात को देखेंगे। ये जो अहम निकात है ये वही बातें हैं जो हम पहले सबक में पढ़ के आ चुकी हैं, और हमने वहाँ पर भी इसी तरह सवालात बनाते हुए किया था। मैंने यहाँ पर भी सवाल नोट कर लिए हैं ताकि आप यहाँ पर भी दोबारा से लिख लें। हो सकता है कि कुछ बच्चों ने ना पहले लिखे हो, तो यहाँ पर भी आप नोट कर लें। यहाँ पर भी ये वही चीज़ें जो हम पहले पढ़ कर आए हैं, तो यहाँ पर मैंने साथ साथ सवालात की सूरत लिखा हुआ है। ये जो अहम निकात है ना, ये बेटे आपने लाजमी याद करने होते हैं, इनको भी हमने देखना होता है कि इसमें क्या है, वो है तो सबक में से हैं। और अक्सर ये जो अहम निकात हैं इनमें सबक के वो इन्होंने निकाल कर निकात यहाँ पर लिखे होते हैं जो कि अक्सर कसीरुल इंतखाबी सवालात या मुख्तसर सवाल बन सकते हैं। तो आपने जब भी अहम निकात याद करने तो आपने इनको कसीरुल इंतखाबी सवालात के हवाले से या मुख्तसर सवालात के हवाले से याद करना है। तो सबसे पहला क्या इन्होंने यहाँ पे लिखा हुआ है, होम इकनॉमिक्स साइंस भी है और आर्ट्स भी। यहाँ पर इसका सवाल बन सकता है कि होम इकनॉमिक्स क्या है या होम इकनॉमिक्स की तारीफ़, तो आप लिख सकते हैं होम इकनॉमिक्स साइंस भी है और आर्ट्स भी। इसमें ये अगला भी पॉइंट पूरा इसकी तारीफ़ में लिख सकते हैं, क्योंकि आप सिर्फ उसकी तारीफ़ में इतना ही तो नहीं लिखेंगे कि ये एक साइंस भी और आर्ट्स भी है। घरेलू इंतज़ाम एक ऐसा ही अमल है जिसके तहत हम सोचते हैं कि मौजूदा ज़राए को इस्तेमाल करने के लिए कैसे मनसूबाबंदी करें। तो ये होम इकनॉमिक्स में ही आता है ना, ये होम इकनॉमिक्स की तारीफ़ में। अगर आप यहाँ पर देखें अपने सबक के आगाज़ में, तो ये देखें, ठीक है, ये होम इकनॉमिक्स की तारीफ़ के साथ ही लिखा हुआ है इन्होंने। तो इसका अलग से जो सवाल बनता है, उन्होंने ये घरेलू इंतज़ाम की तारीफ़ दी हुई है ना कि घरेलू इंतज़ाम क्या है, तो इसका आप बना सकते हैं घरेलू इंतज़ाम से क्या मुराद है। तो उसमें आप ये लिख देंगे कि ये एक ऐसा अमल है जिसमें हम अपने जो मौजूदा ज़राए हैं उनमें रहते हुए जो है अपनी सारी मनसूबाबंदी करते हैं कि घर को हमने किस तरह लेकर चलना है, अपने ज़राए को किस तरह इस्तेमाल करना है। आगे होम इकनॉमिक्स सिर्फ एक मजमून नहीं बल्कि दरअसल ये 5 मुख्तलिफ मज़ामीन का मजमूआ है। कौन कौन से मज़ामीन है? ग़िज़ा और ग़िज़ाई, लिबास और पारचबा, फ़ी इंसानी नशोनुमा और ख़ानदानी उलूम, आर्ट और डिज़ाइन और घरेलू इंतज़ाम। ये 5 अलग मज़ामीन हैं जो होम इकनॉमिक्स से ही निकले हैं। इनसे होम इकनॉमिक्स का एक गहरा ताल्लुक़ है। ये अब बाकायदा तौर पर एक अलग मजमून की हैसियत जो है इनको हासिल हो चुकी है। ये बजाते ख़ुद अब एक अलहदा मज़ामीन है ये पाँचों, लेकिन देखा जाए तो ये सब चीज़ें होम इकनॉमिक्स से ही निकली हैं। होम इकनॉमिक्स के मजमून में से ये चीज़ें निकल कर अब एक बाकायदा मजमून की सूरत में आ चुकी हैं। तो ये वो उलूम है जिनमें अब
آج کل جو ہے بچیاں وہ بہت سے ہنر سیکھ سکتی ہیں۔ تو ہوم اکنامکس جو ہے اگر دیکھا جائے تو انہی 5 مضامین کا ایک مجموعہ ہے جو ان 5 مضامین کو اپنے اندر سمیٹے ہوئے ایک مضمون کی صورت رکھتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر سوال کیا بن سکتا ہے، ہوم اکنامکس کتنے مضامین کا مجموعہ ہے؟ 2 چیزیں، پہلے پوچھا کتنے مضامین کا مجموعہ ہے اور ان کے نام لکھے، تو پہلے ہم تعداد لکھیں گے، ہم نے تعداد یہاں پہ پوچھی ہے، یہ 5 مضامین کا مجموعہ ہے اور پھر ہم 5 کے نام لکھیں گے، ٹھیک ہے۔ اگلا ہمارا ہے پوائنٹ، ہوم اکنامکس کے مندرجہ بالا تمام شعبہ جات، مندرجہ بالا کا مطلب کیا ہے؟ اوپر، بالا ہوتا ہے اوپر دیے گئے، مندرجہ بالا اوپر دیے گئے، مندرجہ ذیل ہوتا ہے نیچے درج کیے گئے یعنی نیچے دیے گئے، مندرجہ بالا ہوتا ہے اوپر درج کیے گئے یا اوپر دیے گئے۔ تو مندرجہ بالا تمام شعبہ جات یعنی کن کی بات کر رہے ہیں؟ یہ جو 5 چیزیں اوپر انہوں نے دی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر آپ لکھ سکتے ہیں ہوم اکنامکس کے، یہ مندرجہ بالا کو کاٹ دیں کیونکہ وہاں پر تو ہم نہیں نا یہ لکھیں گے، آپ لکھ سکتے ہیں ہوم اکنامکس کے تمام شعبہ جات، وہ کون سے ہیں وہ ہمیں پتہ ہے، یہ 5 ہوم اکنامکس کے تمام شعبہ جات ایک دوسرے سے متعلق اور ایک دوسرے سے متصل ہیں۔ مثلاً کھانا بنانا اور پیش کرنا غذائیت سے متعلق ہے، لیکن کھانا پیش کرتے وقت برتنوں کا انتخاب، پھولدان کی سجاوٹ، میز پوش کے رنگ اور کپڑا منتخب کرنا آرٹ اور پارچہ بافی کو بھی اپنے ساتھ شامل کرتا ہے۔ تو یہاں پر کن 2 کی بات ہوئی ہے؟ غذائیت کے، لباس پارچہ بافی کی، یعنی وہ بتا رہا ہے کہ جو اس کے یہ شعبہ جات ہیں، جو 5 یہ شعبے ہیں ہوم اکنامکس کے، ان سب کا بھی آپس میں گہرا تعلق ہے۔ اگر کھانا بنانے کا تعلق غذائیت سے ہے تو پھر کھانے کو جو ہے وہ ہم نے کیسے برتنوں میں پیش کرنا ہے، یا کھانا پیش کرنے کے لیے جو ہماری میز ہے اس کا میز پوش کیسا ہونا چاہیے، اس کپڑے کی ڈیزائننگ کیسے ہونی چاہیے، تو اس سب چیز کا تعلق کس سے؟ پارچہ بافی اور آرٹ سے، ٹھیک ہے۔ یہ 3 چیزوں کی بات ہو گئی یہاں پہ، غذائی، لباس پارچہ بافی، آرٹ ڈیزائن کی، تو ان کا آپس میں گہرا تعلق ہے۔ تو یہاں پر سوال ہم نے کیا بنایا، ہوم اکنامکس کے تمام مضامین کا آپس میں تعلق مختصراً لکھیں، مختصر کر کے لکھیں۔ تو اگر آپ پیچھے دیکھیں تو پیچھے انہوں نے یہ جو ہے یہ آپ کو کافی لمبا کر کے دیا ہوا ہے، یہاں پر انہوں نے یہ دیکھیں، یہاں پر ہے ہوم اکنامکس کے تمام مضامین کا آپس میں جو تعلق ہے، یہ یہاں سے شروع ہو کر یہ آگے تک جا رہا ہے، انہوں نے تفصیل سے لکھا ہوا ہے، لیکن یہاں پر انہوں نے اسی چیز کو مختصر لکھا ہوا ہے، یعنی اس کا آدھا حصہ لکھا ہے۔ تو ہم اس کا پھر سوال بھی یہاں پر بنائیں گے۔ اگر تو سوال بنتا کہ ہوم اکنامکس کے تمام مضامین کا آپس میں تعلق تحریر کرے، جیسے میں نے وہاں پر آپ کو سوال بنوایا ہوا ہے، تو اس صورت تو آپ یہاں سے لے کر پورا یہاں تک جواب لکھیں گے، لیکن جب یہاں پر تھوڑا دیا ہوا ہے، مختصر دیا ہوا ہے، اس کا آدھا حصہ دیا ہے، تو تب سوال بنے گا ہوم اکنامکس کے تمام مضامین کا آپس میں تعلق مختصراً لکھیں یا مختصر کر کے لکھیں، ٹھیک ہے۔ تو تب آپ اتنا لکھیں گے، یہ جو ادھر دیا ہوا ہے۔ اگلا پوائنٹ ہے، ہوم اکنامکس کا مضمون پڑھنے سے نہ صرف ایک طالبہ اپنے کنبے کے لیے بلکہ اپنے علاقے اور تمام معاشرے کے لیے ایک بہترین فرد ثابت ہوتی ہے جو کہ معاشرے کی ترقی میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ تو یہاں پر ہوم اکنامکس کی طالبہ کا ہے کہ وہ ہوم اکنامکس کا مضمون پڑھنے کے بعد کیا کر سکتی ہے، تو پھر سوال کیا بنتا ہے، ہوم اکنامکس کا مضمون پڑھ کر ایک طالبہ کس قابل ہو جاتی ہے؟ تو اس کا جواب یہ بنتا ہے کہ وہ اس قابل ہو جاتی ہے کہ اپنے معاشرے اور اپنے کنبے کو بہتر طریقے سے اس کی دیکھ بھال کر سکتی ہے، نہ صرف کنبے کی بلکہ اپنے علاقے اور معاشرے میں بھی ایک بہتر فرد ثابت ہو سکتی ہے۔ ہوم اکنامکس سے سیکھے گئے ہنر کو کسی نہ کسی طرح اپنا پیشہ بناتے ہوئے اپنے ملک و قوم کی ترقی میں بھی اہم کردار ادا کر سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ سب اہم نکات جو ہیں، جس طرح میں نے سوالات یہاں پر بنوا دیے، آپ بھی اسی طرح نوٹ کر لیں یہ سوالات، اور آپ نے یہ سوالات بناتے ہوئے یہ تمام نکات جو ہیں وہ آج آپ نے یاد کرنے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے یہ جو سارے نکات ہیں یہ آپ نے یاد کرنے ہیں، اور اس کے ساتھ یہاں پر چلے یہ ابھی دوسرا جو ہے نا یہ ہم نہیں لکھیں گے، یہ ہم اگلے لیکچر میں پھر اس کو دیکھتے ہیں، یہ ہم بعد میں اپنی کاپی پر لکھ لیں گے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ابھی صرف یہ جو کتنے سوالات بن گئے، کتنے پوائنٹ ہے، 1 2 3 4 5، تو 5 سوالات بن گئے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ 5 سوالات آپ یاد کریں گے، ٹھیک ہے۔ کاپی پر لکھنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ یہ چیزیں ہم پہلے بھی ساری لکھ کر آئے ہوئے ہیں، تو آپ اس کو صرف یاد کریں گے۔